सन 1985 का साल था और जनूबी अमेरिका के मुल्क पेरू के अजीमुशान पहाड़ी सिलसिले एंडिस में कुदरत अपने जलाल और खूबसूरती के साथ साथ अपनी होलनाक ताकत का मुजाहरा करने के लिए तैयार थी, जहां स्यूला ग्रांडे नामी पहाड़ की मगरबी चोटी, जिसे वेस्ट फेस कहा जाता है, अभी तक कोहे पैमाओं के लिए एक नाकाबिले तस्खीर चैलेंज बनी हुई थी, क्योंकि इस अमूदी दीवार को सर करना मौत के मुंह में छलांग लगाने के मुतरादिफ समझा जाता था। जो सिम्पसन और इसका साथी साइमन येट्स, जो दोनों जवान, बाहम्मत और इंतहाई माहिर कोहे पैमा थे, इस नामुमकिन को मुमकिन बनाने के लिए यहाँ पहुँचे थे और उनके जहनों में सिर्फ फतह का नशा था, मगर वो इस बात से कतई बेखबर थे कि ये मुहिम जल्द ही माउंटेनियरिंग की तारीख की सबसे ज्यादा दिल दहला देने वाली दास्तान में तब्दील होने वाली है, जिसमें इंसान का मुकाबला सिर्फ पहाड़ से नहीं बल्कि अपनी ही टूटती हुई सांसों और बिखरते हुए असाब से होता है। उन्होंने कई दिन की सख्त मेहनत, बर्फानी तूफानों और थिन एयर का मुकाबला करते हुए 21,000 फुट की बुलंदी पर वाक़ चोटी को सर कर लिया, लेकिन पहाड़ों का एक कदीम असूल है कि चोटी पर पहुंचना सफर का सिर्फ निस्फ हिस्सा होता है और अक्सर वापसी का रास्ता चढ़ाई से ज्यादा खतरनाक साबित होता है, क्योंकि इस वक्त जिस्म की तवानाई खत्म हो चुकी होती है और तवज्जो बटने का खतरा सबसे ज्यादा होता है। फतह के बाद जब उन्होंने नॉर्थ रिज के जरिए नीचे उतरने का फैसला किया तो मौसम अचानक इंतहाई खराब हो गया और तेज हवाओं के साथ दर्जे हरारत मनफी में चला गया, जिसने उनकी बसारत को धुंधला दिया और हर कदम पर मौत का साया गहरा होने लगा। डिसेंट के दौरान एक इंतहाई मुश्किल बर्फानी हिस्से को अबूर करते हुए जो सिम्पसन का तवाज़ुन बिगड़ा और वो एक ढलवान से नीचे गिरा, जिसके नतीजे में जब वो रुका तो उसे अपनी दाएं टोंग में एक शदीद और नाकाबिले बर्दाश्त दर्द महसूस हुआ और उसे फौरन एहसास हो गया कि ये कोई मामूली चोट नहीं है, बल्कि इसकी टिबिया बोन बुरी तरह टूटकर नी जॉइंट के अंदर पेवस्त हो चुकी है, जो कि इस बुलंदी और तन्हाई में अमली तौर पर मौत का परवाना समझा जाता है। एक ऐसे मकाम पर जहां रेस्क्यू टीम का पहुंचना नामुमकिन हो और जहां हर कदम पर हजारों फुट गहरी खाइयां मुंह खोले खड़ी हों, वहां एक फ्रैक्चर के साथ चलना तो दौर की बात, खड़ा होना भी महाल था। और माउंटेनियरिंग प्रोटोकॉल के तहत ऐसी सूरत हाल में जख्मी साथी को बचाने के बजाय अक्सर अपनी जान बचाने को तरजीह दी जाती है, क्योंकि 2 अफराद की हलाकत का खतरा बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। इस शदीद तकलीफ और मायूसी के आलम में साइमन येट्स ने अपने साथी को तन्हा छोड़ने के बजाय एक गैर मामूली फैसला किया और अपनी रस्सी की मदद से जो को नीचे उतारने का अमल शुरू किया, जो कि 19,000 फुट की बुलंदी पर एक नामुमकिन मिशन था। अगले कई घंटों तक साइमन अपने जख्मी दोस्त को 300 फुट की लंबी रस्सियों की मदद से आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतारता रहा, जिसमें वो खुद को बर्फ में जमाता और फिर जो को ढील देता, मगर हर बार जब जो की टूटी हुई टांग बर्फ या चट्टान से टकराती तो उसके जिस्म में एगोनी की लहर दौड़ जाती और उसकी चीखें तूफानी हवाओं में गुम हो जाती। रात का अंधेरा छा चुका था और तूफान की शिद्दत में इजाफा होता जा रहा था, जिसकी वजह से साइमन के हाथ पांव सुन्न हो रहे थे और फ्रॉस्ट बाइट का खतरा बढ़ता जा रहा था। लेकिन उन दोनों के दरमियान राब्ता सिर्फ एक रोप के जरिए कायम था, जो उनकी जिंदगी की डोर बन चुकी थी। अचानक एक गलत फहमी और अंधेरे की वजह से साइमन ने जो को एक ऐसी जगह पर उतार दिया जहां नीचे कोई जमीन नहीं थी, बल्कि वो एक अमूदी बर्फानी दीवार यानी ओवरहैंग के ऊपर हवा में मुअल्लक हो गया और उसके नीचे सैकड़ों फुट गहरी खाई थी, जिसका कोई किनारा नजर नहीं आ रहा था। जो हवा में झूल रहा था और उसकी टूटी हुई टांग का बोझ उसकी तकलीफ को मजीद बढ़ा रहा था, जबकि वो अपनी तमाम तर कोशिशों के बावजूद ऊपर चढ़ने से कासिर था, क्योंकि उसके हाथ सर्दी से बेकार हो चुके थे और उसके पास कोई ऐसी गिरफ्त नहीं थी जिसके सहारे वो खुद को ऊपर खींच सके। दूसरी तरफ ऊपर मौजूद साइमन इस बात से बेखबर था कि उसका साथी हवा में लटक रहा है। वो सिर्फ इतना महसूस कर सकता था कि रस्सी पर वजन बरकरार है और वो मजीद नीचे नहीं जा रही, जबकि वो खुद भी बर्फ की एक कमजोर ढलवान पर फिसल रहा था और उसे अपनी गिरफ्त मजबूत रखने के लिए शदीद जद्दोजहद करनी पड़ रही थी। वक्त गुजरता रहा और हाइपोथर्मिया के असरात जाहिर होने लगे। साइमन जानता था कि अगर उसने कुछ न किया तो वो भी खींचकर नीचे गिर जाएगा और दोनों मारे जाएंगे। ये वो लम्हा था जहां सर्वाइवल इंस्टिंक्ट और इखलाकियात के दरमियान एक खौफनाक जंग लड़ी जा रही थी। तकरीबन 1.5 घंटे तक उस जानलेवा कशमकश में रहने के बाद जब साइमन की ताकत जवाब दे गई और उसे यकीन हो गया कि अब दोनों का जिंदा बचना नामुमकिन है, तो उसने एक ऐसा फैसला किया जो कोहे पैमाई की तारीख में सबसे ज्यादा मुतनाज़िया और तकलीफ दे समझा जाता है। इसने अपनी जेब से चाकू निकाला और कांपते हाथों के साथ उस रस्सी को काट दिया जो उसे अपने दोस्त से जोड़े हुए थी, जिसके नतीजे में जो फौरन नीचे अंधेरे में गायब हो गया और साइमन को लगा कि उसने अपने दोस्त को मौत के हवाले कर दिया है। जो सिम्पसन, जो रस्सी कटने के बाद आजाद हुआ, वो सीधा नीचे गिरता चला गया और उसे लगा कि ये उसकी जिंदगी का आखिरी लम्हा है, मगर कुदरत
قدرت کا کھیل ابھی باقی تھا، کیونکہ وہ سیدھا زمین پر گرنے کے بجائے ایک بہت بڑی کرواس یعنی برفانی شگاف کے اندر جا گرا۔ وہ تقریباً 150 فٹ نیچے گرنے کے بعد ایک برفانی لیج یا پل پر جا کر رکا جو اس گہرے شگاف کے درمیان بنا ہوا تھا، اور جب اسے ہوش آیا تو اس نے خود کو ایک ایسی دنیا میں پایا جو قبر سے بھی زیادہ خاموش اور سرد تھی۔ اس کے چاروں طرف نیلے رنگ کی برفانی دیواریں تھیں اور اوپر ایک چھوٹا سا سوراخ نظر آ رہا تھا جہاں سے وہ گرا تھا، جبکہ نیچے اتنی گہرائی تھی کہ ٹارچ کی روشنی بھی وہاں تک نہیں پہنچ پا رہی تھی۔ جب اس نے اپنی رسی کا کٹا ہوا سرا دیکھا تو اسے صورتحال کی سنگینی کا مکمل ادراک ہو گیا کہ وہ اب اس زمین پر مکمل طور پر اکیلا ہے اور اوپر موجود اس کا ساتھی اسے مردہ سمجھ کر جا چکا ہے، جس کا مطلب تھا کہ اب مدد کی کوئی امید باقی نہیں رہی اور اسے یا تو یہیں جم کر مرنا ہے یا پھر اپنی مدد آپ کرنی ہے۔ اس تنہائی اور سائیکولوجیکل ٹراما نے اس کے ذہن پر شدید حملہ کیا، لیکن اس نے مایوسی کے سمندر میں ڈوبنے کے بجائے اپنے حواس بحال کیے اور اس ناممکن صورتحال کا جائزہ لینا شروع کیا جہاں سے باہر نکلنے کا کوئی ظاہری راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ ٹوٹی ہوئی ٹانگ کے ساتھ اوپر کی طرف کلائمبنگ کرنا ناممکن تھا کیونکہ دیواریں عمودی اور پھسلن والی تھیں، لہٰذا اس نے ایک ایسا فیصلہ کیا جو بظاہر خودکشی لگ رہا تھا لیکن در حقیقت وہی اس کی نجات کا واحد راستہ تھا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اوپر چڑھنے کے بجائے رسی کی مدد سے اس اندھے غار میں مزید نیچے اترے گا، اس امید پر کہ شاید نیچے کوئی راستہ ہو جو اسے باہر نکال سکے۔ یہ ایک انتہائی خوفناک لمحہ تھا جب اس نے خود کو اس لیج سے نیچے اتارا اور انجانی گہرائیوں میں جھول گیا جہاں ہر طرف برف کے بڑے بڑے تودے اور آئسیکلز لٹک رہے تھے اور موت کا سناٹا اس کے اعصاب کو توڑ رہا تھا۔ خوش قسمتی سے نیچے اترتے ہوئے اسے ایک ڈھلوان نظر آئی جو کہ کرواس کے فرش کی طرف جا رہی تھی، اور پھر وہاں سے روشنی کی ایک کرن دکھائی دی جو باہر کی دنیا کا راستہ بتا رہی تھی۔ جب وہ انتہائی مشقت اور تکلیف کے ساتھ رسینگتا ہوا باہر نکلا تو اس نے دیکھا کہ وہ ایک وسیع و عریض گلیشیئر پر موجود ہے جہاں سورج کی تیز روشنی برف سے ٹکرا کر اس کی آنکھوں کو خیرہ کر رہی تھی، مگر یہ آزادی ابھی مکمل نہیں تھی کیونکہ کیمپ تک پہنچنے کا راستہ ابھی میلوں دور تھا اور اس کے راستے میں خطرناک مورین اور پتھریلی زمین حائل تھی۔ اب اس کا مقابلہ صرف جسمانی تکلیف سے نہیں تھا بلکہ بھوک، پیاس اور ایگزوشن سے بھی تھا، کیونکہ پچھلے کئی دنوں سے اس نے کچھ نہیں کھایا تھا اور پانی کی کمی یعنی ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے اس کا حلق سوکھ کر کانٹا ہو چکا تھا جس سے اس کی زبان سوج گئی تھی اور بولنا ناممکن ہو گیا تھا۔ اس نے خود کو گھسیٹنا شروع کیا، ہر قدم پر اس کی ٹوٹی ہوئی ہڈی کا درد اس کے پورے جسم کو جھنجھوڑ دیتا اور کئی بار وہ درد کی شدت سے بے ہوش ہو جاتا، مگر جیسے ہی ہوش آتا وہ دوبارہ اپنی کہنیوں کے بل رینگنا شروع کر دیتا۔ اس نے اپنے ذہن کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک نفسیاتی حکمت عملی اپنائی جس میں وہ خود کو چھوٹے چھوٹے اہداف دیتا، جیسے کہ سامنے موجود چٹان تک پہنچنا ہے اور پھر 20 منٹ تک رینگتے رہنا ہے۔ یہ مینٹل ڈسپلن اس کی بقا کا سب سے بڑا ہتھیار بن گیا تھا کیونکہ اس وسیع ویرانے میں وقت کا احساس ختم ہو چکا تھا اور اسے صرف اپنی گھڑی کی ٹک ٹک اور برف پر اپنے جسم کے رگڑنے کی آواز سنائی دیتی تھی۔ رات کے وقت درجہ حرارت دوبارہ گر جاتا اور وہ کھلے آسمان تلے صرف اپنی جیکٹ میں سکڑ کر لیٹ جاتا جہاں برفانی ہوائیں اس کے جسم کی رہی صحیح حرارت نچوڑ لیتی، مگر صبح ہوتے ہی وہ دوبارہ اپنی تکلیف دہ یاترا شروع کر دیتا۔ جیسے جیسے دن گزرتے گئے پانی کی شدید کمی اور تکلیف نے اس کے ذہن میں ہلوسینیشنز پیدا کرنا شروع کر دیے، اسے عجیب و غریب آوازیں سنائی دینے لگیں اور اس کا دماغ حقیقت اور فریب کے درمیان تمیز کرنے سے قاصر ہو گیا۔ اسے ایسا محسوس ہوتا جیسے کوئی اور شخص اس کے ساتھ موجود ہے جو اسے مسلسل چلنے کا حکم دے رہا ہے۔ یہ دا وائس اس کے اندر کی وہ سروائیول انسٹنکٹ تھی جو اسے مرنے نہیں دے رہی تھی، حالانکہ اس کا شعوری دماغ بار بار ہار ماننے کی خواہش کر رہا تھا۔ وہ پتھریلی زمین یعنی راکی ٹرین پر پہنچ گیا جہاں برف کی جگہ تیز دھار پتھروں نے لے لی تھی جس کی وجہ سے اس کے کپڑے پھٹ گئے اور اس کے جسم پر مزید زخم آ گئے، خاص طور پر اس کی ٹوٹی ہوئی ٹانگ جب پتھروں سے ٹکراتی تو اسے ایسا لگتا جیسے کوئی گرم لوہے کی سلاخ اس کی ہڈی میں گھسا رہا ہو۔ اس کا جسم اب ایک مشین کی طرح کام کر رہا تھا جو بغیر کسی ایندھن کے چل رہی تھی اور اس کی آنکھیں ویران ہو چکی تھیں جن میں زندگی کی چمک مان پڑتی جا رہی تھی۔ اس طویل اور کربناک سفر کے دوران اسے کئی بار لگا کہ وہ راستہ بھٹک گیا ہے کیونکہ سنو سٹارم نے اس کے قدموں کے نشان مٹا دیے تھے اور چاروں طرف ایک جیسا منظر ہونے کی وجہ سے سمت کا تعین کرنا مشکل ہو رہا تھا، لیکن اس نے اپنی یادداشت اور وجدان پر بھروسہ کرتے ہوئے سمت برقرار رکھی۔ اس کے دماغ میں ایک عجیب سی منطق چل رہی تھی کہ اگر اسے مرنا بھی ہے تو وہ کوشش کرتے ہوئے مرے گا، نہ کہ بے بسی کی حالت میں لیٹ کر۔ کئی دن اور راتیں اسی طرح گزر گئی اور وہ اس
उस मकाम के करीब पहुंच गया जहां उनका बेस कैंप मौजूद था, लेकिन अब उसके अंदर एक नया खौफ पैदा हो गया था कि कहीं साइमन वहां से जा न चुका हो, क्योंकि मंतकी तौर पर इतने दिन गुजरने के बाद किसी के जिंदा बच जाने की उम्मीद नहीं की जा सकती और एक्सपीडिशंस का उसूल है कि वो मुकर्ररा वक्त के बाद वापस चले जाते हैं। उसके ज़हन में मायूसी के वसवसे सर उठाने लगे कि अगर वो कैंप खाली हुआ तो उसकी सारी जद्दोजहद रायगा जाएगी, क्योंकि वहां से करीबी इंसानी आबादी तक पहुंचना टूटी हुई टांग के साथ नामुमकिन था। जब वो आखिरी चढ़ाई अबूर कर रहा था तो उसे लैट्रीन की बदबू महसूस हुई, जो कि इंसानी मौजूदगी की वाहिद अलामत थी। उस बू ने उसके अंदर जिंदगी की एक नई लहर दौड़ा दी और उसने अपनी बच्ची कच्ची ताकत जमा करके चीखने की कोशिश की, मगर उसके गले से सिर्फ एक मध्यम सी कराह निकली। इसने पागलों की तरह रेंगना तेज कर दिया और आखिरकार उसे कैंप के खैमे नजर आए। वो रात का वक्त था और साइमन अपने साथियों के साथ अगली सुबह वापसी की तैयारी कर रहा था। इसे यकीन था कि जो मर चुका है। जब साइमन ने अंधेरे में किसी के रेंगने की आवाज सुनी और बाहर निकल कर देखा तो उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया। वो मंजर किसी भूत से कम नहीं था, क्योंकि जो की हालत एक जिंदा लाश जैसी हो चुकी थी। इसका चेहरा झुलस चुका था, होंठ फट चुके थे और वजन आधा रह गया था। ये रीयूनियन इंतहाई जज्बाती और सदमे से भरपूर था। साइमन पर गिल्ट और हैरत का मिला जला असर था, जबकि जो के लिए ये मौत के मुंह से वापस आने का लम्हा था। इस तजर्बे ने न सिर्फ उनके जिस्मों पर बल्कि उनकी रूहों पर भी गहरे निशान छोड़े थे और जो का जिंदा बच जाना इंसानी अज़्म और कुव्वत इरादी की एक ऐसी मिसाल बन गया जिसकी नजीर मिलना मुश्किल है। तिब्बी इमदाद और इवैक्यूएशन के तवील अमल के बाद जो की जिंदगी तो बच गई, मगर डॉक्टरों का ख्याल था कि वो दोबारा कभी चल नहीं सकेगा। लेकिन उसने एक बार फिर नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया और न सिर्फ अपने कदमों पर खड़ा हुआ बल्कि दोबारा पहाड़ों की तरफ लौटा, ये साबित करते हुए कि इंसान की रूह को तोड़ा नहीं जा सकता जब तक वो खुद हार ना मान ले। ऑनलाइन कुरान मजीद की मुस्तनद और मेयारी तालीम अब कहीं भी किसी भी वक्त असातिज़ा के साथ नाजरा, तजवीद और हिफ्ज़ की मुनज़्ज़म क्लासेस वालिदैन के लिए काबिल एतमाद, बच्चों के लिए आसान और मुअस्सिर निज़ाम तालीम। दाखिले और तफसीली रहनुमाई के लिए व्हाट्सएप पर राब्ता करें।